माशाअल्लाह भाई यूसुफ खोखर साहब ने चादर ला के आंदी है ना, बोलते ये सारे जाके आंदे ने अल्लाह ओ बाबा जी साडा ख्याल रखी। बाबा की नाम है बाबे का जी थोड़ा है? आकड़ आखड़ शाह लो ना वेखो तुही। बाबा आखड़ शाह मेरा ख्याल रखी। दूजा आंदा मेरा ख्याल रखी। पर यूसुफ खोखर तेरा उछाड़ा ला के लै जाए फिर मैनू दसी है बोलते नहीं है उंज साडा ख्याल रखी पर तेरे दरबार तो चादर ला के भाभी लै जाए तो फिर सानू दसी उंज साडा ख्याल रखी। एक था ना उन्हें दरबार का गला जिहा तोड़िया तो सारे पैसे कट के लै गया। उन्हें कहा बाबा तू अपने गले की हिफाजत भी नहीं कर सके। मैं क्या इन्हें कितों करनी आ? ओ सांगले टाली नहीं पुठी जरा टाली पुटेगा वो बाबे ने कहा भी टाली पुटेगा तो मैं भाभी हो जाऊंगा। लेकिन वो ना होया बाज 1 लाख रुपया देंगा। वो भाभी टाली पुट के लै गए तो बाबे ने लाख रुपया भी दिता नाल सानू कहा तुहाडा शुक्रिया मेरे ते बड़ा वजन सी तू हौला कर छड़िया है। अल्लाह ही है। मैं इधर ना सखी सुल्तान है इधर डेरा गाजी खान उथे गया। मैं कि चलो इधर आया बड़ी देर की गल उदों गड्डी छड्डी मेरे को नहीं हुंदी बसां सफर करीदा सी। मैं उत्थे गया मैं कि चलो वेखना तो चाहिए। उतों ना कारी अब्दुल कलीम साहब का एक बच्चा सी नाल अदारे तालबे इल्म। मैं गया उत्थे जा वेखा बड़ी वड्डी बेरी थले लोग कपड़े विछा के बैठे। मैं क्या ही क्यों बैठे ने जी पत्ता डिगे कुड़ी हुंदी है बेट डिगे मुंडा हुंदा है। मैं क्या जे नेरी ना पूरा टाह नहीं डिग पे खुसरा वड्डते पिया। हाँ फिर तो वो क्योंकि वो पत्ते तो फिर बेर कट्ठे ही डिगने ने ना है क्यों सदीकी साहब। हाँ फिर टर्बो खुसरा वड्डते पिया है वो बोल दे। इस वास्ते इन्हां बेरियां दे कोल पुत्र ना मंगिया करो ते जे इन्हां बाबियां दे हत्थ वस पुत्र हुंदे ना भाबियां लकानी कुड़ी भी नहीं जम्मन देनी कल्ले कारी यकूब दे 28 बाल ने। आहो जे बाबियां दे हत्थ वस हुंदे कारी यकूब वाल 8 भी नहीं सुनाने। ओ कौन देंदा है बोलो दे सही। यहबु लिमन यशाउ इनासा व यहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुकराना व इनासा व यजअलु मन यशाउ अकीमा। तियां पुत देंदा ही रब सोना अनगिनत नाले ज़र माल देवे। लोकी पुत्रां दे मूंह नूं सैकदे ने तो सिर्फ धीआं दे कई टाल देवे। किते पुत भी नहीं किते धी भी नहीं दुआ जिया नूं कर बेहाल देवे। किते औलादां दे के खो लैंदा सगो लांबो कलेजड़े बाल देवे। किते कोई नहीं खान हडान वाला ते दौलत मी दे वांग पई बरस दिए। किते हीरिया जई औलाद वेखी पई टुकर दे भोरे नू तरस दिए। अल्लाहु अकबर। कौन देंदा है? शेखुल कुरान ना मौलाना मोहम्मद हुसैन शहू। मैं मिजान पढ़नी है। मैं 2 जलसे कीते ने अगे ते बड़ी दूरों सफर करके मैं पहुंच जाते आते ने अजान पढ़नी फिर उतो 1122 वाले भी बुला लो ताकि वह मैनू लपा के हस्पताल ते लै जान। पा यूसुफ खोखर दे काम भी बड़े अनोखे आंदे ने अजान पढ़नी अजान होनी है किते जाके 4:45 बजे ते मैं इत्थे ही फसिया रहा 1.25 घंटा जो जिन्ना बयान हो गया इन्हें ते अमल कर लो ना ते अगले साल फिर अजान भी पढ़ांगे इंशाअल्लाह। तवज्जो मेरे अल शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद हुसैन शेहूपुरी कह दो रहमतुल्लाह अल्लाह उन्हां दी कबर ते करो। वो आंदे ने एक हाजत रवा सी वो आखे मैं आई एम हाजत रवा मैं हाजत रवा मैं भाई मैं थोड़ियां हाजतां पूरियां कर दसो केड़ी लै। उन्होंने अचानक ही हाजत हो गई। वो कहन लगा इत्थे लैटरीन को नहीं। उन्हें कहा नहीं जी वो वाहन च जाना पैंदा बाहर। उन्हें कहा बाहर तो बारिश होन डई है। उन्हें कहा ठहर जा की होई बारिश रोक लैन दे। उन्हें कहा नहीं खलोन देंदी
बाबा जी आंदे ने हाजत रवा नूं हाजत ही अगे ला लिया ते जेड़ा अपनी हाजत ते कंट्रोल नहीं कर सकता तेरी मेरी हाजत रवाई किवें कर सकता भाई वो बोलते नहीं। इस वास्ते वो बाबा ही ना एक ओदी दाढ़ी वाल काला आ गया चिट्ठा वो वाल नूं फड़े आखे वाला हो जा काला बकवास बंद कर नहीं मैं हुंदा फिर आखे वाला हो जा काला उन्हें कहा नहीं हुंदा। बाबा जी आंदे ने जिदा अपने वाल ते कंट्रोल नहीं ओदा बाल ते कंट्रोल है बोल दे। इस वास्ते मेरे भाईओ अल्लाह अकीदा तौहीद दी दौलत ना सानू सारियां नू माला माल फरमाए और अल्लाह सानू सारियां नू शिरको बिदात तो महफूज रखे और इस अदारे नू अल्लाह क़यामत दियां दीवारां तक अल्लाह कायम दायम रखे। ते मेरे भाई हाफिज मोहम्मद यूसुफ खोखर साहब नू अल्लाह सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए और ता देर अल्लाह दे दीन दी खिदमत करते रहन और इन्हां दे सारे भाई कारी उमर फारूक साहब और दीगर उफाका सब दियां मेहनतां अल्लाह कबूल फरमाए। आंडा वेख्या जी ओए आंडे बोलो तो सही आंडा वेख्या जी आंडे च कितनी चीज़ां ने एक सफेदी ते एक जर्दी ये तीसरी चीज तो कोई नहीं ते है भी दोवें अलग अलग ने मिक्स नहीं। आंडा लोड करने लाने छापर च पा के घर आंदा किन्ना ही लिया उतो आवाज आउंदी है मेरी रबूबियत वे आंडे नूं इन्नी हरकत देंदा रहा नहीं मैं सफेदी ते जर्दी नूं आपस च मिक्स नहीं होण दिता ते जिस आंडे दी सफेदी जर्दी मिक्स हो जाए उन्होंने की आंदे हो आंडा गंदा है जिवें मुशरक गंदा है उवें आंडा गंदा है बोल दे ते आंडे नूं कित्थे सुट्टने आ जेड़ा गंदा होए गंदी नाली च गंदी टोकरी च इवें ही है ना ओ बोलो अल्लाह ने तौहीद दी सफेदी च शिरक दी जर्दी मिक्स करके ना आई नहीं तो तेनू भी गंदा अंडा समझ के जहन्नम दी टोकरी च वगा देंगा। यही अंडा हुंदा है मुर्गी थले फार्मी नहीं देसी दी गल करना फार्मी दे भावें 5 साल मुर्गी थले रख छड़ो इहदे चों कख नहीं जे निकलदा क्योंकि फार्मी 40 दिन ही तैयार जेड़ा मौलवी खा ले 20 दिन ही तैयार बोल दे ते फार्मी ते तौहीद दा जोड़ को नहीं देसी खुआओ ते फिर तौहीद बयान कराओ मजा बहुत है क्योंकि फार्मी दा ते अपना मां प्यो को नहीं बेनकाया जिहा है बोल दे कोई समझ भी आउण डई जे कोई ना तो लिहाजा ये आंडा देसी जो मुर्गी थले जाता है ना ते 18 दिन निकलते हैं ये जी आंडे की सफेदी है चूजा बनता है ते जर्दी अल्लाह उस चूजे की आंडे के अंदर खुराक बना देंगे फिर अल्लाह ने चूचिया बाहर आ गई वो आंदा बुआ कोनी बारी कोनी छैनी कोनी थौड़ा कोनी अल्लाह आवा किवें फरमाया तेनू निकी जी छैनी दी इनू अंदरों मार सू वो अंदरों मारदा छिल्लट टुट गई चूजा बाहर आ गया मां ना चुगन दिया कुत्ते बिल्ले नू वेंदा भज के मां दे परां च लुक जांदा रब नू छड्ड के गैरां नू मुश्किल कुशा कहने वालो वो केड़ी जात जिन्हें आंडे की सफेदी जर्दी नू मिक्स नहीं होने दिता वो केड़ी जात जिन्हें सफेदी का चूजा बनाया जर्दी नू खुराक बनाया वो केड़ी जात जिन्हें ठूंगे मारन दी जांचां दसियां ने वो केड़ी जात जिन्हें बाहर लिया के सज्जन दुश्मन की तमीज दी है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मां दे पेट दी पैकिंग कुप हनेरे ने किवें जोड़ पे जोड़ दे सोने बंदिया तेरे ने वलकद खलकनल इंसाना मिन सुलालतिन मिन तीन सुम्मा जअलनाहु नुतफतन फी करारिन मकीन सुम्मा खलकनन नुतफता अलकतन फखलकनल अलकत मुज़गतन फखलकनल मुज़गत इज़ामन फकसौनल इज़ाम लहमा सुम्मा अंशानाहु खल्कन आखर फतबारकल्लाहु अहसनुल खालिकीन। तर्जमा की है मां दे पेट दी पैकिंग कुप हनेरे ने किवें जोड़ पे जोड़ दे सोने बंदिया तेरे ने कारीगर किवें गोशत हड्डियां जोड़ दाए बंद कमरे दे विच मटीरियल लोड़ दाए पिछा मार खां झाती वेख औकात अपनी 9 महीने वाली लम्मी रात अपनी पानी दा एक कतरा बस गल समझाइए सारी दुनिया अल्लाह पाक बनाई है। अल्लाह
اگے گل آ گئی تھوڑی میری جٹکی گل آ گئی جٹکی چل ہن ذرا ویکھ مجھاں گاواں نو گوبر پیشاب خون تے اونا تھاواں نو خون پیشاب دیاں اندر نہراں نے کالے تھڑاں وچوں نکلیاں چٹیاں تاراں نے مکھن دودھ ملائیاں بندے آ رجنائے جدوں بلائے مالک کنڈ کر بھجنائے او گنی اسی منگتے سارے او گنی اسی منگتے سارے شک نہ کائیے ساری دنیا اللہ پاک بنائیے مائی تھلے کٹا چھڑ دیو کہ ٹیکے لا دیو بولو دے صحیح کئی ٹیکے لا کے بھی چوندے رہے کٹا چھڑنے کٹے واسطے انہیں جدو کٹے نے مارے نا دو منہ تو انہیں پورا دودھی ہوانے چلا دیتا ماج نے ہوانا پر گیا ہے لایا کدے واسطے کٹے واسطے تیرے واسطے نہیں جدو ویکھے نا ہوانا پر گیا نے کٹے نو پھڑ کے نا منہ تو کھچیا تے جا کے ماج دے اگے بند دیتا ہے ماج نالے چوم دیئے تے نالے چٹ دیئے تے نالے آندیے پتر چوپ کر ساڑھے نہ ایویں ہونی ہے آپ بالٹی رہی سو تھلے بہ گیا جدو تھلے بیٹھا انہیں ویکھیا گسے نہ آنے پر تاک بھی میرا دے کالا میرے اگے بجا چٹا کتوں بہ گیا انہیں تھن پھڑیا ماری تار سی دی ہو دے منہ دے کیوں پائی یوسف کھوکھر صاحب جدو منہ دے ماری انہیں منہ پرا کر لیا اتو آواز آئی تھوڑے ماں پترہ نہ ہوئی زیادتی ہے پر پوچھل بھی نہیں ہلانی تے لات بھی نہیں ہلانی سبحان اللہ کیسی کمال ہے بھائی ہونے حوانہ تون لگا ہے تو آواز آئی ہے میری ربوبیت ویکھ حوانہ دودھ نہ پھول لے یہ دے چھ پریشر بھی بڑا ہے لیکن میں تھلے 4 بوتلاں فٹ کی تھیاں نے انہاں بوتلاں دا منہ بھی ٹھائیں تو انہوں میں تھلے ٹکن بھی کو نہیں لایا پر میری ربوبیت ویکھ میں کدی ایک قطرہ بھی زمین تے ڈگل نہیں ہو دیتا اتے کنا پریشر ہے حوانہ پھول لے لیکن ایک قطرہ بھی کدی تھن جو ڈگدا ویکھیا جے پھر ہر بندہ تھن کٹھے تار نہیں نکلنی تجربہ جنوں جنہیں کرنی ہے دے کٹن نہیں نکلنی ہے ہن لگا چون ایک زفری دے منڈے نے کیمرہ فٹ کیتا ہے کتوں فٹے یہ چور ہے من بین فرس ودم لبنا خالصا شائغا للشاربین ایک پاسے گوبر دی نالی دوجے پاسے پیشاب دی نالی وچ خون دیاں نالیاں انہاں نالیاں دے وچ ایک دودھ دی نالی ہے اللہ دے میری ربوبیت وے میں کدی دودھ چ گوبر مکس نہیں ہون دیتا کدی دودھ دے اندر خون دی چھٹ مکس نہیں ہون دیتی کدی دودھ دے اندر میں پیشاب دی چھٹ مکس نہیں ہون دیتی خون دا قطرہ مکس نہیں ہون دیتا لبنن خالصن خالص میں دینا تے سبیلا غیر اللہ دے نا دیاں لانڈے ہیں وہ بول دے نہیں خالص دودھ کون دیندا ہے جڑے اللہ دا پیندے او بولے آجے خالص دودھ کون دیندا ہے اللہ دے خالص دودھ میں دینا تے سبیلا غیر اللہ دے نا دیاں لانڈے ہیں اللہ اکبر خالص دودھ میں دینا تے کھیرا غیر اللہ دے نا دیاں پکا کے ونڈنے ہیں اس رہی ہیں وہ بول دے نہیں آئے الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی عباد المرسلین پروفیسر سرفراز صاحب بیمار نواز دعا چودھری افضل صاحب نے حاجی عبدالجبار صاحب نے سارا ہادی عبدالجبار صاحب چودھری افضل صاحب پروفیسر سرفراز صاحب جتنے بیمار نے اللہ سب نے شفاواں عطا فرما اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا اللہ بھائی یوسف کھوکھر صاحب دے والدین دیاں قبرانو جنت دا بغیچہ بنا اچھی کہہ دو آمین جتھے دونوں لیٹے نے اللہ انہوں نے قبران دے کروڑا رحمتہ نازل فرما اللہ میرے امی ابو دی قبر نو بھی جنت دی کیاری بنا میری اہلیہ دی قبر نو اللہ جنت دا باغ بنا میرے پائی عبدالحفیظ ثاقب صاحب دی قبر نو جنت دا باغ بنا اللہ جنہ جنہ دے والدین چلے گئے پائی یوسف کھوکھر سمیت جنہ دے والدین فوت ہو گئے میرے سمیت اللہ سب دے والدین دیاں قبران دے کروڑا رحمتہ نازل فرما اللہ کرور تے جنت الفردوس دے داخلے نصیب فرما ڈاکٹر سرفراز صاحب اور دیگر رفقا جنہیں بیمار نے جماعت دے احباب نمازی اللہ سب نو شفاواں عطا فرما میرے اللہ
جو سنیا ہے سنایا اللہ عمل دی توفیق عطا فرما اللہ ساری رات گزر گئی یہ تیرے پروانے دین دے بیٹھے رہے اللہ جنیاں میریاں بہنا ماواں بچیاں آئیاں اللہ انہاں دا آنا بھی قبول فرما انہاں دا سننا ساڈا سنانا قبول فرما اللہ شرک و بدعت دا کلا کما فرما اللہ اس مجمع دے اندر جڑے بے اولاد نے نیک اولاد نصیب فرما جڑے بے نماز نے اللہ نمازی بنا میرے اللہ قبر حشر دیاں سختیاں کلو محفوظ فرما نبی دے ہاتھ چوہد کوثر دا پانی نصیب فرما پیغمبر دی شفاعت نصیب فرما اللہ جتنے مسلمان دنیا تو چلے گئے اللہ سب دی بخشش فرما اللہ شرک و بدعات دا کلا کما فرما توحید و سنت دا علم بلند فرما ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا انکا انت التواب الرحیم سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ